बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बनी इसराइल में एक बहुत ही आबिद शख्स था जिसने अपनी बीवी बच्चों को छोड़कर रहबानियत इख्तियार कर ली और समंदर में एक चट्टान पर छप्पड़ बनाकर बैठ गया और अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ हो गया। शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रहबानियत इख्तियार करना जायज़ नहीं है। ये साबका उम्मतों में ये सब जायज़ था। अल्लाह ताला ने उसके खाने पीने के लिए उस चट्टान पर यह इंतज़ाम किया कि वहाँ मीठे पानी का एक चश्मा निकल आया जिससे उसे ठंडा पानी मिलने लगा, और वहीं अनार का एक दरख्त भी अल्लाह ताला ने उगा दिया जिससे बड़े बड़े अनार उसको मिलने लगे। वो रोज़ाना एक अनार खाता और एक गिलास पानी पी लेता और सारा दिन और सारी रात इबादत में मसरूफ रहता। उस शख्स ने 500 साल का अरसा इसी तरह गुजार दिया। जब उसका इंतकाल का वक़्त आया तो उसने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि ए अल्लाह करीम, मेरी सारी ज़िंदगी की इबादत, मेरी सारी ज़िंदगी मैंने तेरी ही इबादत की है। अब मेरा आखिरी वक़्त आ पहुँचा है। मेरी ख्वाहिश है कि जब भी मुझे मौत आए तो सजदे की हालत में हूँ, और मेरे बदन को ता क़यामत महफूज रखना, ताकि जब मैं क़यामत के दिन उठाया जाऊँ तो सजदे की हालत में उठ जाऊँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी ये दुआ कबूल फरमाई और सजदे की हालत में उसका इंतकाल हुआ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि आज तक उसका जिस्म सजदे की हालत में मौजूद है और उसके गिर्द उसकी हिफाजत के लिए अल्लाह ताला ने घने दरख्त पैदा कर दिए हैं। लोग उस जगह जाते हुए घबराते हैं। अगर लोगों की रसाई उस मकाम तक हो जाती तो वह मकाम पूजा पाठ का मरकज बन जाता। अल्लाह ताला ने वहाँ बड़े बड़े घने दरख्त उगाकर लोगों के दिलों में उस जगह की हैबत पैदा कर दी ताकि लोग शिरक में मुब्तला न हो जाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब वो इंसान मर गया, मरने के बाद बारगाह इलाही में जब उसकी पेशी हुई तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मेरे बंदे, मैंने अपने फजलो करम से तुझको बख्श दिया है, और मलाइका को हुक्म दिया कि मेरे सामने इस बंदे का नाम जन्नत के आला मकाम में लिख दो। उस आबद के दिल में ख्याल पैदा हुआ कि मैंने 500 साल तक इबादत की, बीवी बच्चों को छोड़ दिया और सारी दुनिया से बेनियाज होकर समंदर की चट्टान पर बैठकर इबादत में मसरूफ रहा, और आज अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने तुझे अपने फजल से बख्श दिया, तो मेरी इबादत कहाँ गई? कम अज कम मेरी दिलजोई के लिए ही कह देते कि तेरी नमाजों और तेरे रोज़ों और तेरे ज़िक्र फ़िक्र की बदौलत तुझे बख्श दिया। बल्कि इस कदर इबादत और रियाजत के बावजूद ये कहा जा रहा है कि हमने अपने फजल से तुझे बख्श दिया। गोया कि मेरी सारी इबादत बेकार गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो कि दिलों के भेद खूब जानता है, कि उसमें पैदा होने वाले ख्यालात को भी जानता है, उसने फरिश्तों को हुक्म दिया कि बजाय जन्नत की तरफ ले जाने के उसे जहन्नम की तरफ ले जाओ, लेकिन उसे जहन्नम में दाखिल मत करना, बल्कि जहन्नम से 500 मील के फासले पर रखो, जहां उसको जहन्नम की आग की तपश और शिद्दत महसूस हो। फरिश्तों ने हुक्म की तामीर करते हुए उसे वहां पहुंचा दिया। एकदम जो उसे जहन्नम की तपश महसूस हुई तो एक बुलबुला उठा और प्यास प्यास पुकारना शुरू कर दिया। जहन्नम से इतनी दूरी के बावजूद उसे प्यास लगी कि जिस्म पूरा, इतनी ज़्यादा प्यास लगी कि उसका पूरा जिस्म खुशक होकर एक कांटा बन गया। इसी इतना में एक हाथ नमूदार हुआ जिसमें ठंडे पानी का एक कटोरा था। ये आबद दौड़ा कि ए अल्लाह ताला के बंदे, मुझे पानी पिला दे, मैं प्यास की शिद्दत से बुरा हाल हो रहा है। वो हाथ पीछे हट गया और आवाज़ आई कि ये पानी पीना है तो तुझे मिल जाएगा, मगर इसकी कीमत है। उस आबद शख्स ने कहा कि इसकी क्या कीमत है? उसके जवाब मिला, 500 साल की इबादत।
عابد نے کہا پھر مجھے پانی پلا دو، میرے پاس 500 سال کی عبادت ہے اور بڑی خالص عبادت ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی نفاق نہیں، اور اپنی عبادت دے کر ایک کٹورا پانی حاصل کر لیا۔ جب پانی پینے کے بعد کچھ جان میں جان آئی تو اللہ رب العزت نے فرشتوں سے کہا اس کو واپس لاؤ۔ فرشتوں نے اسے پھر اللہ کے دربار میں پیش کر دیا تو اللہ رب العزت نے فرمایا اے میرے بندے، اب 500 سال کی عبادت تو تو نے پانی کے ایک کٹورے میں دے دی، لیکن دنیا میں جو تو 500 سال تک جو چشمے کا ٹھنڈا پانی پیتا رہا اس کا حساب دے۔ سمندر کی چٹان میں میں نے تیرے لیے انار کے درخت اگایا اور تو 500 سال تک اس کا پھل کھاتا رہا، اس کا حساب دے۔ دنیا میں میری پیدا کردہ ہوا کے جتنے سانس لیے ان کا حساب دے، ان کے بدلے میں تیرے پاس کتنی عبادت ہے۔ ہم نے تجھے صحت دی، دیکھنے کو آنکھیں دی، سننے کو کان دیے اور بولنے کو زبان دی، اس کے علاوہ انگت نعمتیں میں نے تجھے عطا کی، اور ان تمام نعمتوں کے بدلے میں کتنی نمازیں، کتنے روزے، کتنے نوافل لے کر آیا ہے۔ تو نے 500 سال کی عبادت تک اگر عبادت کی ہے تو اس عبادت کے لیے میں نے ہی تجھے طاقت اور ہمت عطا کی تھی، اس طاقت کے بدلے میں کتنی عبادت تیرے پاس ہے۔ تجھے عبادت کرنے کی طاقت ہم نے دی، ارادہ ہم نے دیا، توفیق ہم نے دی، دانا پانی ہم نے دیا، پھر بھی تجھے یہ دعویٰ ہے کہ ہم نے تجھے بہت کچھ دیا ہے اور آج اس کا بدلہ چاہتا ہے۔ ارے تو نے جو کچھ بھی کیا تو یہ سب ہماری ہی مہربانی سے کیا، بتا تو نے اپنی طرف سے کیا کیا ہے، اگر کچھ ہے تو پیش کر۔ یہ سن کر عابد لرز گیا اور بارگاہ الہی میں عرض کی یا اللہ، بے شک نجات آپ کے فضل سے ہی ہوتی ہے، کسی کے عمل سے نہیں ہوتی۔ عمل کی توبہ تو قدر و قیمت ہے، اور اس کی قدر و قیمت یہ ہے کہ 500 سال کی عبادت کرو اور بس ایک کٹورا پانی پی لو۔ محترم ناظرین، اس واقعے میں ہمیں یہ نصیحت پوشیدہ جو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نصیحت دے رہے ہیں کہ انسان کو اپنی عبادت اور ریاضت پر مغرور نہیں ہونا چاہیے۔ اگر انسان کسی کی قدر یا عبادت کر لیتا ہے تو اسے اپنا کمال نہ سمجھے، بلکہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم سمجھے کہ اللہ نے اسے اپنے دربار میں آنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ 500 سال کی عبادت دھری کی دھری رہ گئی اور نجات کا ذریعہ اللہ کا فضل قرار ہوا۔ اللہ کے فضل کی علامت انسان کا نیک عمل ہے، اور نیک عمل اس کی حقیقت کو ظاہر کرتا ہے۔ اس شخص پر اللہ کا کتنا فضل ہوا، ورنہ اسے عبادت کی اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے۔ عبادت ہم اپنی بہتری کے لیے کرتے ہیں، بے شک میرا اللہ بے نیاز ہے۔ جزاکم اللہ خیرا۔